शहर में मॉनसून का एक और स्पेल, मुख्तलिफ इलाकों में कहीं हल्की और कहीं तेज बारिश। ठंडी हवा से हब्स और गर्मी की छुट्टी हो गई। नशीबी इलाके ज़ेरे आब आ गए। मुतादिद मुख्तलिफ मकामात पर पानी जमा हो गया। महकमा मौसमियात की शहर में वक्फे से मजीद बारिश की पेशगोई। शहर में कहाँ कितने बादल बरसे, अदाद-ओ-शुमार जारी। सबसे ज्यादा बारिश लक्ष्मी चौक में 56 मिलीमीटर रिकॉर्ड, फर्रुखाबाद 52, पानी वाला तालाब 50 और जेल रोड 42 मिलीमीटर बारिश। एयरपोर्ट 15, अपर माल में 14 और गुरबल 12 मिलीमीटर बारिश बरसी। बारिश की बूंदें लेस्को के तरसीली निज़ाम पर बिजली बंद कर गिरी। शहर में लेस्को के 60 से ज़ायद फीडर्स ट्रिप कर गए। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में तकनीकी खराबियों की वजह से बिजली बंद। 4 से 5 घंटे की लोड शेडिंग से आवाम का जीना मुहाल हो गया। शहरी परेशान। तमाम मरकजी शाहराहों को क्लियर रखा जाए। एमडी वासा गुफरान अहमद का गुलबर्ग रोड, जेल रोड, कुर्तबा चौक और जी ब्लॉक डिस्पोजल स्टेशन का दौरा। मुलाजमीन को फील्ड में रहने का हुक्म। ट्रैफिक की रवानी को बरकरार रखने के लिए तमाम अंडरपासेस को क्लियर रखने की हिदायत। मानसून बारिशें, डेंगू का खौफनाक फैलाव। 2000 से ज़ायद मकामात से लार्वा बरामद। ज़िला इंतज़ामिया की इंसदाद डेंगू मुहिम तेज़ी से जारी है। 1935 अफराद को नोटिस। डेंगू SOPs की खिलाफ वर्जी पर 107 मुकदमात का इंदराज हुआ। आबादियों में सफाई का खास ख्याल रखा जाए। कमिश्नर जैद बिन मकसूद का शहर के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा। मनावा और वागा में सफाई इंतजामात का जायजा लिया। जैद बिन मकसूद ने कहा कि मोहल्लों और आबादियों में मौजूद गंदगी और जौहड़ बदबू और बीमारियों का सबब बनते हैं। पाकिस्तान में ग्राउंड न होने से टैलेंट ज़ाया हो रहा है। हुकूमत खिलाड़ियों को सहूलियात फराहम करे। पेरिस पाकिस्तानी सफारतखाने में अरशद नदीम की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, पेरिस ओलंपिक्स में रिकॉर्ड कायम करने में कौम, वालिदैन की दुआएं और मेरे कोच की मेहनत है। अरशद नदीम को खराज तहसीन पेश करने की करारदाद पंजाब असम्बली में जमा करवा दी गई। करारदाद लीगी रुकन हिना परवेज भट्ट ने जमा करवाई। कहा कि अरशद नदीम ने तलाई तमगा जीत कर पाकिस्तानियों का सर फख्र से बुलंद किया है। ये ऐवान अरशद नदीम को खराज तहसीन और दिली मुबारकबाद पेश करता है। अगस्त का महीना जो है वो पाकिस्तानी कौम के लिए खुशियों का महीना होता है। हमेशा हमारी इंडिपेंडेंस जो है वो 14 अगस्त को पूरी कौम एक जोश जज्बे के साथ मनाती है। लेकिन 14 अगस्त से पहले जो खुशी और जो मुसर्रत हमें अरशद नदीम साहब ने दी है अपनी ओलंपिक्स के गोल्ड अवार्ड के साथ, अपने गोल्ड मेडल के साथ, वो नाकाबिले बयान है। अरशद नदीम कौमी हीरो है। वतन वापसी पर शानदार इस्तकबाल करेंगे। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी का कहना है, अरशद नदीम को कामयाबी उसकी मेहनत और कौम की दुआओं से मिली। बदकिस्मती से कुछ लोग हर मामले में शरपसंदी ढूंढने की कोशिश करते हैं। बिलावल भुट्टो का अदलिया से मुतल्लिक बयान गैर जिम्मेदाराना है। साबिक वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी की सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू। कहा कि जिस तरह अदलिया पर हमला किया वो इनके शायान शान नहीं। बातचीत से पाकिस्तान दलदल से निकल सकता है और मईशत बेहतर हो सकती है। हमारी किसी से कोई डील नहीं हो रही। अवाम और फौज के दरमियान मुस्लिम लीग नून और PP खला बना रही है। अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली उमर अयूब कहते हैं, इस भंवर से मजबूत वजीर आजम ही मुल्क को निकाल सकता है। फॉर्म 47 की हुकूमत कुछ नहीं कर सकती। पंजाब असम्बली का 11 अगस्त को इजलास। PTI और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के पार्लिमानी पार्टी का इजलास आज तलब। पंजाब असम्बली इजलास और अवामी असम्बली इजलास बारे मुशावरत की जाएगी। अपोजिशन लीडर मलिक अहमद खान बुच्छड़ इजलास में शिरकत करेंगे।
بجلی بلوں میں اضافے کے خلاف جماعت اسلامی کا کل لاہور میں دھرنے کا اعلان۔ امیر لاہور ضیاء الدین انصاری کی پریس کانفرنس، کہا پرامن احتجاج ہمارا آئینی حق ہے۔ نائب لیاقت بلوچ نے کہا کہ لاہور میں دھرنا معاہدے پر عمل درآمد کا عوامی فالو اپ ہوگا۔ عوام کی مشکلات کم نہ ہو سکیں، سبزیوں اور پھلوں کی مہنگے داموں فروخت جاری۔ ادرک 610، لہسن 400، مٹر 300 اور شملہ مرچ 210 روپے کلو، سیب 340، انگور 360 اور آڑو 270 روپے کلو میں دستیاب ہے۔ برائلر اور انڈوں کے دام مسلسل بے لگام، انڈوں کی فی درجن قیمت میں 2 روپے اضافہ، نئی قیمت 276 روپے ہو گئی۔ مارکیٹ میں انڈوں کی پیٹی 8160 روپے میں فروخت، برائلر گوشت 594 روپے کلو پر برقرار۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر آٹے کی قیمتوں میں مزید کمی، صوبہ بھر میں آٹے کے تھیلوں کی قیمتوں میں کمی کا نوٹیفیکیشن جاری۔ شہر میں آٹے کے 20 کلو گرام تھیلے کی قیمت میں 70 روپے کمی، مارکیٹ میں 1800 روپے کی بجائے 1730 میں فروخت۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت خصوصی اجلاس، پنجاب ریونیو اتھارٹی سے متعلق امور کا جائزہ لیا۔ مزید 12 اضلاع میں پنجاب ریونیو اتھارٹی کا دائرہ کار وسیع کرنے کا فیصلہ، پی آر اے کے ریونیو ہدف میں 50 ارب روپے اضافے کی ہدایت۔ چینی کمپنی پنجاب میں سولر پینل مینوفیکچرنگ کا پہلا کارخانہ لگائے گی، پنجاب حکومت اور چین کی سولرائز جی کمپنی کے مابین معاہدہ طے۔ صوبائی وزیر صنعت اور تجارت شافع حسین اور چینی کمپنی کے صدر ایلکس ہنگ نے معاہدے پر دستخط کیے۔ قدرتی وسائل کے ثمرات سے عوام محروم، 29 برسوں میں 14 مقامات سے گیس کے ذخائر دریافت ہوئے، 2828 ارب 65 کروڑ کیوبک فیٹ گیس دستیاب نہ ہوئی، گیس پروڈکشن سے وسیع آمدن حاصل کی جا سکتی تھی۔ محکمہ ایکسائز کی پچھلے مالی سال میں تاریخی ریکوری، 100% سے زائد ہدف عبور کر لیا۔ ڈائریکٹر ایکسائز ریجن بی لاہور احمد سعید کی سربراہی میں ریجن بی کی 107% ریکوری کی گئی، 5 ارب 52 کروڑ 84 لاکھ روپے وصول کیے۔ That as acting Chief Justice of Lahore High Court for the province of Punjab, I will discharge my duties and perform my functions honestly to the best of my ability and faithfully in accordance with the Constitution of Islamic Republic of Pakistan and the law. چیف جسٹس ہائی کورٹ جسٹس عالیہ نیلم غیر ملکی دورے پر، جسٹس عابد عزیز شیخ نے قائم مقام چیف جسٹس کا حلف اٹھا لیا۔ جسٹس شاہد کریم نے قائم مقام چیف جسٹس سے حلف لیا۔ تقریب میں ججز، لا افسران اور بار ایسوسی ایشنز کے عہدیداران کی شرکت۔ لاہور ہائی کورٹ میں 12 اگست سے شروع 7ویں ہفتے کا ججز روسٹر جاری کر دیا گیا۔ اپیلوں اور کیسز کی سماعت کے لیے 3 ڈویژن اور 7 سنگل بینچ تشکیل۔ روسٹر کے مطابق قائم مقام چیف جسٹس ہائی کورٹ عابد عزیز شیخ بطور سنگل بینچ کیسز پر سماعت کریں گے۔ ایم این اے حاجی امتیاز کی بازیابی کے لیے درخواست سماعت کے لیے مقرر جسٹس طارق سلیم شیخ 12 اگست کو سماعت کریں گے۔ عدالت نے حاجی امتیاز کو عدالت کے روبرو پیش کرنے کا حکم دے رکھا ہے۔ حاجی امتیاز کی اہلیہ نے درخواست دائر کر رکھی ہے۔ خلیل الرحمان ہنی ٹریپ کیس، ملزمہ آمنہ عروج کی درخواست ضمانت پر سماعت 4 ستمبر تک ملتوی کر دی گئی۔ متعلقہ جج کے رخصت پر ہونے کی وجہ سے کارروائی نہ ہوئی۔ انسداد دہشت گردی عدالت کے ڈیوٹی جج نے آمنہ عروج کی درخواست ضمانت پر سماعت کی۔ ملزموں سے ساز باز اختیارات کا ناجائز استعمال اور ناقص کارکردگی، آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کا سخت ایکشن، 3 ڈی ایس پیز کو معطل کر دیا، نوٹیفیکیشن جاری۔ ترجمان کے مطابق معطل افسران میں محمد شہباز، محمد اسلم اور حیدر شاہ شامل ہیں۔
आई जी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की ज़ेर सदारत अहम इजलास इलीट ट्रेनिंग स्कूल और तरक्याती मंसूबों पर पेशरफ्त का जायजा लिया। आई जी की मयार और टाइमलाइन की पाबंदी यकीनी बनाने की हिदायत, कहा इंफ्रास्ट्रक्चर और ट्रेनिंग के मयार को मजीद बेहतर किया जाए। लाहौर समेत मुख्तलिफ अजलाह के अहलकारों को तिब्बी अखराजात के लिए 16 लाख रुपए जारी। गैर कानूनी गैस सिलेंडर इस्तेमाल करने वाली गाड़ियों के खिलाफ क्रैकडाउन, 2 माह में 18,000 रिक्शों और पब्लिक ट्रांसपोर्ट के खिलाफ कार्रवाई। CDO अमारा अख्तर कहती हैं कि रोड सेफ्टी यूनिट बस अड्डों और टैक्सी और पार्किंग स्टैंड्स पर खसूसी लेक्चर्स दिए जा रहे हैं।